अहम तरीन खबर से मुतालिक आपको आगाह करेंगे। पंजाब में आम इंतखाबात 30 अप्रैल के बजाय 14 मई को होंगे। इलेक्शन कमीशन का 22 मार्च का इंतखाब मुलतवी करने का हुक्म करार दिया जाता है। इलेक्शन कमीशन को कोई इख्तियार नहीं कि वो 90 रोज से ताखीर करे। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म में कहा, इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात की 8 अक्टूबर की तारीख देकर दायरे इख्तियार से तजावुज किया है। निगरान हुकूमत फौरी तौर पर इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की मदद करे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्म में ऐसा कहा। आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं, हमें मुसलसल अपडेट कर रहे थे। आमिर, आज की समाअत के हवाले से तफसीलन आगाह कीजिएगा, क्या क्या हुआ? देखिए, सुप्रीम कोर्ट में आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुनाया पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात केस का, जो तहरीक इंसाफ की तरफ से दरख्वास्त दायर की गई थी। साथ में स्पीकर पंजाब असम्बली भी इसमें दरख्वास्त गुजार थे। इस मुकदमे की समाअत के बाद अदालत ने फैसला महफूज किया था, जो आज सुनाया गया, और उस फैसले में यह करार दिया गया कि 3-0 से ये मुतफ़िका तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने यह करार दे दिया है कि पंजाब में इंतखाबात जो 30 अप्रैल से मुलतवी किए गए थे 8 अक्टूबर तक, वो गैर आइनी और गैर कानूनी इकदाम था इलेक्शन कमीशन का, उसको कलअदम करार दिया जाता है। और ये करार दिया जाता है कि इलेक्शन कमीशन के पास कोई इख्तियार नहीं था कि वो इस तारीख में तब्दीली करते। साथ में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो शेड्यूल है उसमें तब्दीली की गई है, और ये कहा गया है कि क्योंकि इस सारी लिटिगेशन के दौरान 13 रोज़ की ताख़ीर हुई, लिहाजा मजमूई तौर के ऊपर 14 दिन डिले किया गया इलेक्शन पंजाब में, और अब जो पोलिंग है वो 14 मई को होगी। इसके साथ साथ जो मुकम्मल शेड्यूल था, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का जो शेड्यूल था वो 5वीं स्टेज के ऊपर था 22 मार्च को, जब ये तारीख तब्दील की गई, और उसके बाद जो शेड्यूल में होने वाले 11 स्टेप्स थे उनमें से 6 स्टेप्स के लिए जो है वो नई तारीखें दे दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने तहरीरी हुक्मनामे में जो 6 सफ़ात पर मुश्तमिल है उसमें शेड्यूल भी जारी किया है, अमेंड किया है। साथ में सुप्रीम कोर्ट ने यह हुक्म दिया है कि जो पंजाब की निगरान हुकूमत है, बिलखुसूस IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब, वो हर किस्म की मुआवनत करेंगे और अमन व अमान को यकीनी बनाएंगे पंजाब में, ताकि 14 मई को इंतखाबात को यकीनी बनाया जा सके। साथ में वफाकी हुकूमत को कहा गया है कि वो 20 अरब रुपए के फंड्स भी जारी करे ताकि इंतखाबात को यकीनी बनाया जा सके। इसके साथ साथ ये कहा गया है वफाकी हुकूमत को कि वो अमन व अमान के लिए पाक फौज, रेंजर्स, पैरामिलिट्री फोर्स समेत तमाम इदारों को मदद पे रखे इलेक्शन कमीशन के साथ, ताकि इंतखाबात को यकीनी बनाया जा सके। इसके साथ साथ ये कहा गया कि इलेक्शन कमीशन को कहीं पर भी किसी दुश्वारी का सामना करना पड़े तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू कर सकते हैं। इसके साथ साथ इस हुक्मनामे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा है कि जो 2 कंट्रोवर्सीज जन्म ली थी, जिसमें कहा गया कि शायद जो पहला अज़-खुद नोटिस केस का फैसला था वो 4-3 से था, उस दलील को भी रद्द कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि जो सुप्रीम कोर्ट का अज़-खुद नोटिस केस में जो फैसला था वो 3-2 से था, और 3 जजेस ने उस वक्त भी ये करार दे दिया था कि इलेक्शन कमीशन फौरी तौर के ऊपर सदर पाकिस्तान की मुशावरत के साथ इलेक्शन का इंतज़ाम करे, जिसकी अमल दरामद में ही 30 अप्रैल की तारीख दी गई थी। इसके साथ साथ इस हुक्म में ये भी कहा गया कि जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की तरफ से ये कहा गया कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत अज़-खुद नोटिस केसेस या जो बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट में दरखास्तें दायर की जाती हैं उन केसेस की समाअत ना की जाए, उस इम्प्रेशन को भी रद्द कर दिया। और ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट का जो 5 रुकनी बेंच है वो पहले ही करार दे चुका है कि ये इख्तियार चीफ जस्टिस के पास है, लिहाजा उस दलील को भी या उस कंट्रोवर्सी को भी सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस तहरीरी हुक्मनामे में ख़त्म कर दिया है। इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात के सिलसिले में अदालत ने कहा कि क्योंकि दौरान समाअत गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने, उनके जो वकील थे उन्होंने विड्रॉ कर लिया था कामरान मुर्तज़ा ने, लिहाजा हम उनको नहीं सुन सके, लिहाजा इस पूरे मामले में हम उस केस को अलग करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के लिए अगर जो फ़रीक़ैन हैं या जो दरख्वास्त गुजार हैं वो नई दरख्वास्त दायर करना चाहें मुतल्लिका फोरम पर तो वो दायर कर सकते हैं, उसके लिए सेपरेट प्रोसीडिंग्स होंगी और अलग से कार्रवाई होगी। लिहाजा आज की ये जो तमाम तर प्रोसीडिंग्स थी इनको सुप्रीम कोर्ट ने अपने 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामे में क्लियर कर दिया है कि जो पंजाब में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं उसमें तब्दीली जो की गई है वो हर सूरत होंगे, और 14 मई की तारीख मुकर्रर की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और तमाम जो शेड्यूल है उसको मॉडिफाई कर दिया गया है। साथ में जो कंट्रोवर्सीज जन्म ले रही थी कि जो दीगर जजेस के फैसले थे, इख्तलाफी नोट्स थे, उन तमाम जो कंट्रोवर्सी थी उनको भी ख़त्म कर दिया गया है, और साथ में फंड्स, अमन व अमान की जो दीगर एक्सक्यूजेस थे इलेक्शन कमीशन थे उन तमाम को भी ख़त्म कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। बिल्कुल ठीक आमिर, आपको हम सुन पा रहे थे न्यूज़ स्टूडियो से वापस एक बार हम ट्रांसमिशन की जानिब आ चुके हैं, क्योंकि इंतहाई आम दिन है मुल्क की सियासी और आइनी तारीख का, जब पंजाब में आम इंतखाबात के लिए 30 अप्रैल की बजाय 14 मई की तारीख का तयन कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन का जो 22 मार्च का इंतखाबात मुलतवी करने का हुक्म था उसे कलअदम
قرار دیا ہے۔ اس فیصلے میں 6 صفحات پر مبنی یہ فیصلہ بھی سامنے آ چکا۔ الیکشن کمیشن کو کوئی اختیار نہیں کہ وہ 90 روز سے تاخیر کرے۔ الیکشن کمیشن نے انتخابات کی 8 اکتوبر کی تاریخ دے کر دائرہ اختیار سے تجاوز کیا۔ نگران پنجاب حکومت فوری طور پر پنجاب انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کی مدد کرے۔ وفاقی حکومت کو پابند کیا ہے کہ فوج، رینجر سمیت دیگر اداروں کی سیکیورٹی مہیا کرے، اور از خود نوٹس کیس پر جو 4-3 کے فیصلے کا دعویٰ تھا اسے بھی مسترد کر دیا، کیونکہ اس دعوے پر تکیہ کر رہی تھی پی ڈی ایم سرکار۔ ابھی تک کا جو رد عمل آیا ہے ان کا وفاقی وزیر قانون ہوں اعظم یا عطا تارڑ کا ٹویٹ ہو یا محسن شاہ نواز رانجھا ہوں، اس میں کوئی واضح لائن لینتھ دکھائی نہیں دیتی۔ پروبیبلی ہیویلی بینک آن کر رہی ہے پی ڈی ایم سرکار، جو کیبنٹ کی میٹنگ ابھی جاری ہے کیونکہ اتحادی بھی اس میں شامل ہیں۔ اس کے بعد کوئی واضح لاہ عمل سامنے آئے گا کہ پی ڈی ایم کیا سوچتی ہے، کیونکہ اس فیصلے سے مفر تو بالکل ممکن دکھائی ہمیں نہیں دیتا۔ شامی صاحب، کوئی آپشن باقی بچتی نہیں ہے ویسے سرکار کے پاس اس فیصلے کے بعد؟ چاہے جائے کہ کوئی ایمرجنسی نہ نافذ کر دی جائے۔ ایمرجنسی کیا نافذ ہو سکتی ہے؟ کیسے ہو سکتی ہے؟ نہیں، مجھے تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ ایمرجنسی نافذ ہونے کی تو کوئی وجہ اس وقت موجود نہیں ہے، نہ کوئی ایسے حالات ہیں، خدا نخواستہ نہ کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایسی ہے، نہ اکنامک ایمرجنسی آپ نافذ کر سکتے ہیں۔ اس کے تو پھر اپنے نقصانات ہوں گے، اور میرا نہیں خیال ہے کہ ایسی کوئی ایکسٹریم پوزیشن لی جا سکتی ہے یا لی جانی چاہیے۔ تو میرا خیال جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے پاس ایک موقع تھا کہ وہ آپس میں بیٹھ جاتی اور طے کر لیتی کہ اگر کوئی ایک متفقہ تاریخ جو ہے پورے ملک میں انتخابات کی ہو جاتی، اور یہ جو صحبت اٹھانی پڑے گی پوری قوم کو کہ یعنی آنے والے 6-8 مہینے جو ہیں وہ مسلسل انتخابات کے عمل سے یعنی آپ کو گزرنا پڑے گا۔ یہ اب تو ایسی صورت ہوگی، اب تو دیکھیں نا، پہلے اب تو مسلسل انتخابی صورتحال ہوگی نا۔ پنجاب پہ الیکشن آپ نپٹائیں گے، پھر کے پی کے آ جائے گا، پھر قومی اسمبلی کا آ جائے گا۔ انتخابی بخار چڑھا ہوگا قوم کو، ہاں جی، اور ہماری معیشت اس سے مزید متاثر ہوگی۔ ووٹر تھک جائے گا۔ ووٹر تو خیر جو تھکے گا تو تھکے گا، ووٹر تو بیچارہ ویسے پریشان ہے اور بدحال ہے۔ تو مگر یہ ایک لمبی ایکسرسائز ہے، اب اس کا کوئی مداوع جو ہے ہمارے قانون اور آئین میں تو ہے نہیں۔ آئین تو اپنے 90 دن پہ اڑا ہوا ہے، اور اگر سیاسی جماعتیں مل کر کوئی راستہ تلاش کر لیتی تو یہ مناسب ہوتا، اب ایسا نہیں ہوا۔ اب تو وہ بھی ممکن ہی رہا نا جی، اب ممکن نہیں ہے کیونکہ فیصلہ آ گیا، اور اب فیصلہ آ چکا ہے۔ بالکل۔ تو اب آگے بڑھیں، الیکشن کی تیاری کریں، ایک ضابطۂ اخلاق اس کی پابندی کریں، اور کم سے کم حالات خراب ہوں، ایک دوسرے کو نشانہ نہ بنائیں، اور ایک یعنی ایک یہ کیا کہہ رہے اسپورٹس مین اسپرٹ جو ہے اس کو اس کی مد نظر رکھتے ہوئے، جس کا انتہائی فقدان ہے ہماری سیاست میں ان دنوں۔ ہاں وہ تو ہے، انتہائی فقدان ہے، لیکن پھر بھی اس کی بات تو کرنی ہی پڑے گی نا۔ بالکل، یعنی بیمار جو ہے اس کو جس گولی کی ضرورت ہے وہ تو دینی پڑے گی، تجویز کرنا ہی پڑے گا نا کہ حضور آپ یہ۔ لیکن سر درد کی گولی سے علاج نہیں نہ ہو پا رہا سر۔ نہیں، اب تو گولی بھی نہیں وہ کھانے کو تیار نا، وہ تو سر درد جو ہے اب تو انجیکشنز لگنے کی نوبت آن پہنچی ہے سر۔ اینٹی بایوٹک دیکھ لیں، پتہ نہیں اب کیا ہوگا، لیکن جو کچھ بھی ہوگا اب آپ کو آگے بڑھنا ہوگا انتخابی پروسیس میں۔ سلمان غنی صاحب، بریک آئی اور اس بریک میں دیکھ رہا تھا کہ آپ مسلسل فون پہ بزی تھے، تو میری یہ گمان گزرا کہ غالباً آپ یہ نوٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جاننا چاہ رہے ہیں، جانکاری لینا چاہ رہے ہیں کہ جو حکومتی حلقہ ہے، سائیڈ ہے، وہ کہاں کھڑی ہے، کیا سوچ رہی ہے؟ تو کوئی سنگن بنی؟ دیکھیں جاوید صاحب، جب انتخابات کی بات ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی پولیٹیکل فورس اسے اوائڈ کرنے کی کوشش کرتی ہے تو اس کا سیاسی کیس کمزور ہوتا ہے۔ بالکل، بدقسمتی سے کہہ لیں یا جو صورتحال بنی، اس میں پی ڈی ایم نے جو 2 صوبوں کا انتخابی عمل تھا اس میں ایک الیکشن کی بات کی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے عدالتی فیصلے کے بعد خود وہ بھی یہ کہتے نظر آ رہے تھے کہ 2 الیکشن سے مالی بوجھ بڑھے گا، اگر ایک الیکشن کرنا ہے تو اس پہ بات چیت ہو سکتی ہے۔ میرا خیال بنیادی ذمہ داری حکومت کی تھی،
اور دونوں سائڈز نے اس حوالے سے ذمہ دارانہ طرز عمل کا مظاہرہ نہیں کیا. چیف جسٹس صاحب بار بار یہ کہتے نظر آئے کہ سیاسی مفاہمت کریں, درجہ حرارت کم کریں. دیکھیں اب فیصلہ بڑا کلیئر ہے الیکشن کے حوالے سے, اور خاص طور پہ پنجاب. اور جامی صاحب اصل الیکشن ہونا ہی پنجاب میں ہے. اس کے بعد میرے خیال میں بطور جرنلسٹ میں سمجھتا ہوں, میرے خیال میں قومی اسمبلی کے الیکشن کی وہ اہمیت اور حیثیت نہیں ہوگی. پنجاب میں فیصلہ ہو جائے گا مستقبل کی سیاست کا, مستقبل کی حکومت کا. اسی لیے میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ ٹینشن جو ہے وہ ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی. اگر پاکستان نے آگے کی طرف بڑھنا ہے, پاکستان کی معاشی صورتحال کو بحال کرنا ہے یا بہتری کی طرف لے کے جانا ہے, تو پھر وہ آپشن موجود ہے کہ پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ. دیکھیں بات یہ کہ حیرانگی ہے کہ جس پاکستان کی بنیاد پر وہ سیاست کرنا چاہتے ہیں, لیکن اس پاکستان کی ان کو کوئی اتنا زیادہ خیال نہیں ہے. اگر یہ سب کچھ پاکستان کے ساتھ ہے نا, آج مسند اقتدار پہ پہنچنا ہے تو پاکستان کے عوام نے فیصلہ کرنا ہے. اور ایک المیہ جامی صاحب ہمارا یہ بھی ہے کہ جیسے ابھی شامی صاحب نے بھی ایک فکرہ کہا کہ عوام کا پرسان حال بھی تو دیکھ لیں کیا ہے. یہ ساری لیڈرشپ جو ہے, کیا انہوں نے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے ایشوز کے حوالے سے سنجیدگی ظاہر کی ہے؟ کسی نے بھی. اور اب بھی ان کے سارے اپنے اپنے مفادات ہیں, اور جلدی اس بات کی ہے کہ کوئی اقتدار چھوڑنا نہیں چاہتا, کوئی مسند اقتدار پہ پہنچنا چاہتا ہے. یہ 22 کروڑ عوام کہاں کھڑے ہوں گے, یہ سوال جو ہے یہ پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ کے سامنے بھی ہے اور سیاسی جماعتوں کے سامنے بھی. جہاں تک کیبنٹ میٹنگ کی بات ہے, لیکن جن 2-3 لوگوں سے میری بات ہوئی ہے وہ ابھی تک کنفیوز ہیں. اور اب میں نہیں سمجھتا کہ اس عدالتی, دیکھیں دنیا کے اندر جو عدالتی فیصلے ہیں وہ استحکام کا ذریعہ بنتے ہیں, اور ہماری تلخ تاریخ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر عدالتی فیصلے بھی استحکام کا بننے کی بجائے یہاں پر ایک انتشار. اب اس میں سے کیا راہ نکالے گی گورنمنٹ, میں نہیں سمجھ پا رہا. دیکھیں بات یہ کہ اگر وہ الیکشن سے ایوائڈ کریں گے تو ان کی پوزیشن اور زیادہ کمزور ہوگی. بالکل ٹھیک, اور نااہلی کی جانب معاملہ جائے گا. پروفیسر صاحب آرٹیکل 220 کا ذکر کر رہے تھے جسٹس ریٹائرڈ عباد الرحمان لودھی صاحب. وہ بڑی اہم بات تھی کہ تمام ادارے پابند ہیں ٹو اکوموڈیٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان, ٹو سپورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کے انعقاد کے لیے. تو اب اس فیصلے کے بعد تو پابند ہو گئے ادارے کہ وہ نگران سرکار کے ساتھ تعاون کریں تاکہ اس ٹائم لائن کے اندر انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنایا جا سکے. ایسا ہی ہے؟ دیکھیے جو ججمنٹ آیا ہے اس کے بعد پنجاب میں تو کوئی چوائس نہیں ہے گورنمنٹ کے لیے کہ وہ الیکشن کو آگے پیچھے جو ہے وہ کر سکے. ٹھیک ہے, حکومت جو ہے وہ اپنی ریزرویشنز کا, اپنی تحفظات کا جو ہے وہ ذکر تو ضرور کرے گی, تو آخر کچھ نہ کچھ تو کہنا ضروری ہوتا ہے. تو لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسی چوائس نہیں ہے کہ کوئی اور راستہ جو ہے وہ نکال سکیں. آپ نے پہلے ایمرجنسی کی بات کی تھی, ایمرجنسی نافذ کرنے سے الیکشن پوسٹ پون نہیں ہوتا. وہ ایک سیپریٹ کلوز ہے جو صرف قومی سطح پہ نافذ ہوتا ہے, یعنی وہ نیشنل اسمبلی پہ اپلائی ہوتا ہے. پروونشل اسمبلی کے انتخابات کے بارے میں ایمرجنسی میں بھی خاموشی ہے آئین کے اندر. لہٰذا الیکشن سے گھبرانا جو ہے یا اس سے کسی طرح جان چھڑوانا ایک غیر جمہوری اور ایک غیر سیاسی رویہ ہے, اور اس کو ہم صرف انا کے حوالے سے ہی دیکھ سکتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ فیصلہ بہتر تو یہی ہوتا کہ یہ سیاستدان خود بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے, لیکن ہمارے سیاستدان جو ہیں بیٹھ کے لڑائیاں کرنے میں زیادہ تجربہ رکھتے ہیں اور صلح صفائی سے معاملات نہیں کرتے. اور ایک چیز بھول جاتے ہیں کہ ہیں جس طرح آج اس وقت ہم 73 کے آئین کی 50th اینیورسری منا رہے ہیں. یہ 73 کا کانسٹیٹیوشن ایک بڑی اچھی مثال تھا کہ تنازعوں کے باوجود, جھگڑوں کے باوجود, 73 میں خاص کر فروری سے مارچ کے اینڈ تک اتنے تنازعات تھے اپوزیشن میں اور گورنمنٹ میں, لیکن اس کے باوجود دونوں نے سٹیپ بیک کیا اور وہ کانسٹیٹیوشن کو انہوں نے منظور کر لیا بڑی جدوجہد کے بعد. وہ ایک بہت پازیٹیو سٹیپ تھا اس وقت کی لیڈرشپ میں. اس کا مطلب ہے ویژن تھا کہ ڈفرینسز اپنی جگہ موجود ہیں, اپنی جگہ موجود ہیں, لیکن جو قومی اہمیت کے معاملے ہیں ان میں ہمیں اپنے ڈفرینسز کو اور ذاتی چیزوں کو ایک طرف رکھ کے اکٹھے ہونا چاہیے, ورنہ 73 کا کانسٹیٹیوشن نہ بنتا. بالکل ٹھیک. سعد رسول صاحب آپ کی جانب اب آتا ہوں, ہم وائنڈ اپ کرنے جا رہے ہیں. اب یعنی کوئی آپشن باقی نہیں رہی دل ناتواں کے لیے پی ڈی ایم کا جو ہے؟ بہت دکھ ہوا جامی صاحب, بہت دکھ ہوا. میں آپ کو اس پہ شیئر بھی سناتا ہوں بات پوری کر لیں. آپشنز تو
हाँ, बहुत दुख हुआ। दिल नातमा को ऑप्शंस तो बहुत सारी चाहिए थी, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता लड़ाई के अलावा ऑप्शन कम नज़र आती है। देखिए जामी साहब, मैं सिर्फ क्योंकि आपने जिस तरह कहा हम इसको कंक्लूड करना चाहते हैं, मैं गुजारिश करूं 2-3 बातें छोटी छोटी सी। अदालती फ़ैसले इस्तेहकाम लाते हैं, ये सलमान गनी साहब ने फरमाया, बात बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा कहने का मकसद ये है, मैंने कहा सर आप ये फरमा रहे थे कि अदालती फ़ैसले इस्तेहकाम लेके आते हैं। जी यहाँ पे अदालती फ़ैसले इस्तेहकाम नहीं ला रहे। मैं गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि अदालती फ़ैसला तो इस्तेहकाम ला रहा है, उस फैसले के सामने जो फरीक खड़े हैं उनमें से एक फरीक बस नहीं करवाना चाहता इलेक्शन। तो अब इस बारे में हम किसको तरला करें? पिछले अप्रैल में एक प्रोसेस शुरू हुआ था जो एक अदालत के फैसले से ही ये हुकूमत इफ़ेक्टिवली हुकूमत आई। आपको याद होगा कि पिछले अप्रैल के अंदर जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट ने, कासिम सूरी साहब ने वो डिसमिस करके वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस असेंबली की थी, तो एक अदालत के फैसले साहब तफसीली जो आपका तबसरा है ना वो हमारे प्रोग्राम के लिए बाकी रहता है, क्योंकि मुझे यहाँ पे से वाइंड अप करना है। लेकिन आपसे मैंने वादा किया था कि जो जहाँ से आपने तबसरे का आगाज़ किया था उस पर अहमद मुश्ताक साहब के 2 अशार हैं, आपकी नज़र, नाजरीन की नज़र और दीगर सुनने नज़र, कि कहाँ की गूंज दिले नातवा में रहती है, कि थरथरी सी अजब जिस्मो जाँ में रहती है। हज़ार जान खपाता रहूँ मगर फिर भी कमी सी कुछ मेरे तर्ज़े बयां में रहती है। अल्लाह हाफ़िज़। वेलकम बैक। अहम खबर देंगे आपको। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास। हुकूमती कानूनी टीम भी विफाकी काबीना इजलास में शरीक है। इजलास में सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन से मुतालिक फैसले पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ की काबीना इजलास को ब्रीफिंग। काबीना अरकान का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार सामने आया। जावेद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। जी जावेद, कहिएगा। जी देखिए, इस वक्त विफाकी काबीना का इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जारी है और इस इजलास में जो है वो 3 विफाकी एजेंडा की ज़ेर गौर था और इस एजेंडे के बाद अब जो दीगर एजेंडा है उसमें सियासी सूरत हाल मुल्की और खास तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट के जो इलेक्शन से मुतालिक फैसला है उस पर गौर किया जा रहा है। और ज़राए ने बताया कि हुकूमत की जो लीगल टीम है, मुशीर हैं, वो इस पर ब्रीफिंग दे रहे हैं। और ज़राए ने बताया कि इजलास में सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन से मुतालिक फैसले पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ की काबीना इजलास को ब्रीफिंग दी जा रही है और काबीना अरकान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इजहार तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। जो एजेंडा जो है वो ज़ेर गौर है वो 3 नुकाती है, जिसमें ECC के फैसलों की तौसीक़ की गई है, जबकि कौमी स्पोर्ट्स पॉलिसी पर कोई फैसला अभी नहीं हो सका है। इसी तरह से एक एजेंडा ज़ेर गौर था जिसमें पाकिस्तान पोस्टल की तरफ से वो समरी भिजवाई गई थी, उस पर भी गौर किया जा रहा है। लेकिन इस वक्त जो है वो ज़राए ने बताया कि तमाम सरकारी अफसरान को बाहर निकाल दिया गया है और वज़ीर आज़म अपने इत्तेहादी जमातों के वज़रा के साथ सियासी अमूर पर बातचीत कर रहे हैं। ठीक है जावेद हुसैन, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के फैसले पर दुख और अफसोस का इजहार किया है। कहते हैं कि अक्सरियत के फैसले को रद्द करते हुए 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया। उन्होंने मजीद कहा कि अदालती फैसले से आईनी बहरान मजीद संगीन होगा। मुआशी और सिक्योरिटी बहरान के साथ सियासी और कानूनी बहरान भी शामिल हो गए। वो इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। अक्सरियत के फैसले पे 4 जज साहबान के फैसले को रद्द करते हुए 3 रुकनी बेंच फैसला जारी करेगा तो इस फैसले पे ना किसी को इत्मीनान होगा, ना किसी को एतमाद होगा और ये मामलात को और ज़्यादा संगीन करने का बायस बनेगा। जो 3 रुकनी बेंच का फैसला है उस पर मैं तो दुख और अफसोस का इजहार ही कर सकता हूँ। इसकी वजह से मैं समझता हूँ कि जो मुल्क में जारी एक सियासी और आइनी बहरान नज़र आ रहा है वो और ज़्यादा संगीन होगा, वो और ज़्यादा गहरा होगा। जो हमारे सिक्योरिटी के और मौशी हालात हैं उनमें अगर सियासी और आइनी बहरान भी शामिल कर दिया जाए तो ये मुल्क की खिदमत नहीं होगी, ये और मसाइल बढ़ाएगा। बहुत सारे वकला ने भी कहा, पार्लियामेंटेरियंस ने कहा, कल अदालत में अटॉर्नी जनरल साहब ने इस पर बहस भी की, लेकिन वो 6 या 7 जज साहबान थे वो इस्तदा भी जो है वो भी रद्द कर दी गई। जस्टिस फाइज इज़ा साहब ने जो रोका था 184(3) के मुकदमों की समाअत से, उसे सर्कुलर के ज़रिए से आपने देखा कि उसको उस फैसले को रद्द कर दिया गया।
اور پھر کہا گیا کہ نہیں یہ ہمارا انتظامی مسئلہ ہے. کل اوپن عدالت میں ہی کہا گیا کہ یہ معاملہ انتظامی نوعیت کا ہے.